अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं 92 डिजिटल। मैं हूं फैसल अब्बासी। इस वक्त सबसे बड़ा चैलेंज अगर किसी को है तो वो जालिम को है, दुनिया भर के जालिम हुक्मरानों को है। और चैलेंज ये है कि जालिम हुक्मरान आहिस्ता आहिस्ता अपनी हिमायत खो रहे हैं। चैलेंज ये भी है कि दुनिया के जालिम हुक्मरान एक्सपोज हो चुके हैं। चैलेंज ये भी है कि दुनिया के जालिम हुक्मरान को जुल्म का मज़ीद जवाज़ नहीं मिल रहा है। चैलेंज ये भी है कि ये जो नई नस्ल है दुनिया भर में, जिसको जनरेशन जी कहा जाता है या इसके बाद जनरेशन अल्फ़ा है, ये वो नस्लें हैं कि जो जवाज़ मांगती हैं, लॉजिक मांगती हैं, मंतक मांगती हैं। कोई भी लड़ाई हो वो उसको कंडेम करती हैं, और लड़ाई की अगर कोई वजह भी हो और वो वजह उन्हें समझ ना आए तो फिर वो लड़ाई भले उनके चाहने वाले ही क्यों ना कर रहे हों, वो उनके ख़िलाफ़ हो जाते हैं। ये सिलसिला दुनिया में बहुत नया है, और इस नए सिलसिले में सबसे ज़्यादा अगर किसी ने हिमायत खोई है तो वो दुनिया की ताकतवर तरीन रियासतों और ममालिक खो रहे हैं। दुनिया की ताकतवर तरीन रियासत अमरीका का प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप, उसके बाद अमरीका जिस रियासत के बलबूते पे सारी ताकत को आज़माता है, मुआशी ताकत को लेकर घूम रहा है, जिसका उसको भरम भी है, दिफाई ताकत को लेकर आगे बढ़ता है, जिस पर यकीनी तौर पे वो नाज़ा भी है, और फिर उसी दिफा की बेस पे वो दुनिया के बहुत से ममालिकों की सिक्योरिटी का ज़ामिन भी बना हुआ है। उस रियासत की एग्जैक्ट जो स्पॉन्सर है वो इज़राइल है, और दुनिया का जो दूसरी बड़ी ताकतवर तरीन मुआशी एतबार से रियासत, जिसको जो सुपर पावर है उसकी हिमायत हासिल, उसका सरबराह है नेतन्याहू। इस वक्त जब मैं आपसे मुखातिब हूँ तो दुनिया का जालिम तरीन लीडर माना जाता है। इससे बड़ा जुल्म पिछले कई सालों में नहीं हुआ है। नेतन्याहू वो सारे बदले चुन चुन कर ले रहा है मुसलमानों से। शायद किसी ज़माने में जो हंगरी में, हॉलैंड में यहूदियों के साथ हुआ करता था, ये जो हिटलर्स जैसे लीडर्स ने किया था। लेकिन बहरहाल ये ज़ालिमों की फ़हरिस्त बहुत लंबी है। आज जिस ज़ालिम शख्स की बात करूँगा और जिसकी जुल्मत ख़त्म होने वाली है, जहाँ से नूर टपकेगा, उसका नाम है नरेंद्र मोदी। नरेंद्र मोदी भी उन्हीं लोगों की फ़हरिस्त में शुमार होता है कि जो दुनिया के ज़ालिम तरीन लोग हैं, ज़ालिम तरीन हुक्मरान हैं। और नरेंद्र मोदी को भी कल तक सपोर्ट थी अमेरिका की। आज अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने नरेंद्र मोदी को आईना दिखाया है, और हर तरह से जो इंडिया है उसका पेच टाइट किया जा रहा है। बहरहाल ये कहानी अपनी जगह है, लेकिन नरेंद्र मोदी का जिक्र इसलिए कर रहा हूँ कि 5 अगस्त 2019 को उन्होंने वो आइन के आर्टिकल, भारतीय आइन के अंदर आर्टिकल 35 और 370, उसमें तरमीम की, और ये कहा कि जो कश्मीर है वो अब इंडिया का हिस्सा है। 6 बरस बीत चुके हैं, कश्मीरियों ने इस बात को माना नहीं है और ना ही कोई मानने को तैयार है। 10 साल के बाद जब वादी में इंतखाबात करवाए गए तो उन इंतखाबात में बीजेपी ने अपने उम्मीदवार आज़ाद उम्मीदवारों के तौर पर सामने लाए थे। उनको बुरी तरह शिकस्त हुई, अरबों रुपया कश्मीर में धोंसा गया इंतखाबात में, लेकिन नरेंद्र मोदी कामयाब नहीं हो सका। जो लोग कामयाब हुए हैं वो भी भारत के परवरदा रहे हैं, लेकिन 5 अगस्त 2019 के इक़दाम के बाद उन लोगों ने अपनी जो नज़रियाती राहें हैं वो भारत से जुदा कर दी थी। मेरी मुराद जो अब्दुल्ला फैमिली है, महबूबा मुफ्ती हों या दीगर जो लोग भारत की कठपुतलियाँ रहे हैं, उनको भी ये कहना पड़ा कि जिन्ना वाज राइट, 2 नेशन थ्योरी वाज ओके, 2 कौमी नज़रिया ठीक था। फिर हमने यही देखा कि बंगाल से भी आवाज़ आई कि 2 कौमी नज़रिया ठीक था, 2 कौमी नज़रिया ठीक है। ये कहानी है। बहरहाल मोदी की जो जुल्म है और जुल्मत है, अब वो ख़त्म होने वाली है। आज दुनिया भर में मुसलमानों ने और बिलखुसूस पाकिस्तानियों ने कश्मीरियों के यौम इस्तेहसाल को दुनिया के सामने रखा है और बताया है कि 6 साल पहले एक और जो जुल्म, बहुत बड़ा जुल्म जो कश्मीरियों पे किया गया था, उस जुल्म को कश्मीरियों ने आज भी नहीं माना है। और खुशबख्ती की बात यह है कि 10 मई 2025 को भारत को मार्का हक़ में जो हज़ीमत उठानी पड़ी, जो शिकस्त से वो दो चार हुआ, और उस शिकस्त का डंका दुनिया ने बजाया, दुनिया ने भारत को बताया कि आप हार गए हैं, पाकिस्तान जीत गया है। आज बहुत हाई टाइम है। कश्मीर का मामला इंटरनेशनलाइज है। डोनाल्ड ट्रंप कश्मीर का जिक्र कर चुके हैं। अंतोनियो गुतेरेस यूएन सेक्रेटरी जनरल इस पे बात कर रहे हैं। यूरोप के अंदर फ़लस्तीन को कबूल करने की बात हो रही है। फ्रांस जैसा मुल्क फ़लस्तीनी रियासत को एक्सेप्ट करने की बात करता है। बरतानिया जैसा मुल्क इशारे करता है कि वो भी फ़्रांस के साथ बरतानिया को फ़लस्तीन को कबूल कर लेगा। वहीं जहाँ फ़लस्तीन का नाम आता है तो कश्मीर का नाम भी आता है। पाकिस्तान फ़लस्तीनियों के साथ होने वाले मुजालिम हों
نیتن یاہو، جابر اعظم بے شک جس کو آپ کہیں وہ ہو، یا نریندر مودی ہو، ان کے ظلم کو کنڈیم کرتا رہا ہے۔ آج میں کشمیریوں کو خراج تحسین پیش کرنا چاہوں گا، کشمیر کاز کے لیے شہید ہونے والوں کو خراج عقیدت پیش کرنا چاہوں گا، اور آج کے دن میں تمام پاکستانیوں کو سلام پیش کرنا چاہوں گا جنہوں نے کشمیر کاز کے لیے اپنا حصہ دیا۔ پاکستان کا کوچہ کوچہ، شہر، گاؤں، دیہات، پہاڑ، صحرا، میدان، کوئی کونا ایسا نہیں ہے کہ جہاں سے کشمیریوں کی حمایت کے لیے لوگ نکلے نہ ہوں، اور حریت پسند جماعتوں نے آج کے دن کو یوم سیاہ کہا اور اس دن انہوں نے کشمیریوں کا ساتھ نہ دیا ہو۔ خیر، یہ ظلم کی داستانیں ختم ہوں گی اور وہ دن دور نہیں کہ کشمیری ضرور آزاد ہوں گے۔ لیکن آج پاکستان میں کچھ اور بھی ہوا ہے اور وہ ہوتا رہا ہے، اور وہ تھا احتجاج، پاکستان تحریک انصاف کا۔ احتجاج کا نتیجہ یہ موصول ہوا کہ 9 لوگ الیکشن کمیشن نے نااہل قرار دے دیے اور اب وہ اسمبلی کے ممبر نہیں ہیں۔ ان میں قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب، قومی اسمبلی میں پی ٹی آئی کے پارلیمانی لیڈر زرتاج گل، سینٹ میں اپوزیشن لیڈر شبلی فراز، سنی اتحاد کونسل کے سربراہ حامد رضا، اور 5 دیگر لوگ ہیں جو نااہل ہو چکے ہیں اور اب وہ پارلیمان کا حصہ نہیں ہیں۔ یہ احتجاج ہوا، اور احتجاج کے بعد ان لوگوں کی نااہلی، پیغام بڑا واضح ہے کہ جو طور طریقہ انداز پاکستان تحریک انصاف نے اپنا رکھا ہے اس پر نو مرسی پلان ہے، اس پر کسی قسم کی کوئی بلیک میلنگ ایکسیپٹ نہیں کی جائے گی۔ طریقہ کیا ہے اس کے پیرل بتا دیا گیا تھا۔ 9 مئی پر اظہار ندامت کرو اور اپنی غلطی کی اصلاح کرو، اور پھر اس کے بعد دیکھا جائے گا کہ بات ہونی ہے یا نہیں ہونی، اور بات ہوگی بھی تو کون کرے گا؟ وزیر اعظم شہباز شریف کریں گے، موجودہ حکومت کرے گی، اس کے لوگ کریں گے۔ یہ پیغام بڑا کلیئر ہے۔ لیکن اس احتجاج نے پاکستان تحریک انصاف کو کیا دیا ہے؟ یہ بہت امپورٹنٹ نکتہ ہے۔ اس احتجاج نے پاکستان تحریک انصاف کو ایکسپوز کیا ایک مرتبہ پھر کہ آپ کا کارکن اب گھروں میں مقید ہے، آپ کے لوگ احتجاج کے لیے نہیں نکلے ہیں، آپ کے لوگوں کا وہ دمخم نہیں رہا ہے۔ کیا حکومتی پالیسیاں یا پنجاب حکومت کی سختیوں نے ان کو بٹھا دیا ہے؟ فیکٹر ہو سکتا ہے، بالکل، لیکن اس سے بڑا فیکٹر کیا ہے؟ اس سے بڑا فیکٹر یہ ہے کہ 5 اگست کا احتجاج آپ اناؤنس کرتے ہیں، آپ کے پی کے وزیر اعلیٰ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کو آ کے پیغام دیتے ہیں کہ 90 دن میں عمران خان رہا ہو جائیں گے، یعنی احتجاج کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ آپ احتجاج اناؤنس کرتے ہیں، چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر یہ کہتے ہیں کہ ایک دن کا احتجاج ہوگا۔ آپ احتجاج اناؤنس کرتے ہیں، پی ٹی آئی کے اور کلیدی رہنما کہتے ہیں کہ یہ تحریک ہے اور شاید ہم اسلام آباد کی طرف بھی جائیں، پھر واپس نہیں آئیں گے، دھرنا بھی ہو سکتا ہے۔ آپ احتجاج اناؤنس کرتے ہیں اور آپ کے سیکرٹری جنرل گھر میں بیٹھ کے سٹیٹمنٹس دیتے ہیں۔ حکومت کی سختیاں اپنی جگہ ہوں گی، حکومت نے ویسی سختیاں کی ہیں جیسے جو سرکاری ملازمین پشاور میں احتجاج کر رہے تھے تو ان پہ شیل برسائے گئے، لیکن آج شیل ویل والا چکر نہیں ہوا، کچھ رپورٹ نہیں ہوا۔ گرفتاریاں تو ہمیں دیکھنے کو ملی ہیں، یہ بھی سنا ہے کہ پی ٹی آئی کے 8 کے قریب ایم پی ایس بھی گرفتار ہوئے ہیں، لیکن پاکستان تحریک انصاف کی اپنی غیر سنجیدگی، کنفیوژن اس احتجاج کو ناکام بنانے میں بڑی کارگر ثابت رہی ہے۔ پشاور کا احتجاج میں نے دیکھا، علی امین گنڈا پور نے لیڈ کیا، وہ پہنچے، لیکن پشاور کا بھی وہ رسپانس نہیں تھا جو ماضی میں ہوا کرتا تھا۔ پشاور کے اندر بھی پی ٹی آئی کو کوئی اوور ویلمنگ رسپانس نہیں ملا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف سے متعلق جو اب حالات و واقعات بن چکے ہیں، اس میں آپ بہت اچھا پلے کر رہے ہیں۔ پی ٹی آئی میڈیا کے ساتھ، ٹی وی میڈیا ہو، اخبارات ہوں، میگزینز ہوں، بہت اچھا پلے کر رہی ہے، اور بہت سے لوگ جن کو 2 مہینے، 4 مہینے، 6 مہینے پہلے تک نہیں جانتا تھا، اب وہ پی ٹی آئی کے سینئر رہنما کے طور پہ پہچانے جاتے ہیں، ان کی شخصیت یہاں ہو گئی ہے، وہ اوپر آ گئے ہیں۔ لیکن حقیقت کیا ہے؟ پاکستان تحریک انصاف سوشل میڈیا پہ بہت اچھا پلے کر رہی ہے۔ آج اگر سوشل میڈیا دیکھیں تو اس پہ آپ کو لگتا ہے کہ صبح ہی اتنا دباؤ ڈال دیا ہے حکومت پہ کہ صبح ہی عمران خان رہا ہو جائیں گے۔ آپ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے میچ کے دوران پیڈ کیمپین چلا سکتے ہیں۔ میری یہ خواہش تھی کہ کاش پی ٹی آئی کا اوورسیز ڈائسپورا ایک کیمپین ایسی بھی چلائے کہ جس میں وہ جہاز کے پیچھے یہ بینر لگوا دیں کہ فلسطین میں ظلم بند کرو، کشمیر میں ظلم بند کرو، فلسطین کو آزاد کرو، کشمیر کو آزاد کرو، لیکن پرائیورٹیز نہیں ہیں۔ ہاں، جو اچھی بات ہے، انڈین میڈیا پہ بڑا واویلا ہے پاکستان تحریک انصاف کے احتجاج کا، اور یوم استحصال کشمیر پہ میں نے پہلے کہا کہ پاکستان کے لوگوں کو سلام،
दुनिया भर को बताया गया, लेकिन इंडियन मीडिया आज पीटीआई के एहतजाज को पीट रहा है कि क्या कमाल कर दिया। और शुक्र खुदा का कि यौम इस्तिसाल कश्मीर ऊपर रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज से। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस कन्फ्यूजन के साथ और अपने अपने ओहदे बचाने के साथ आगे बढ़ेगी तो इमरान खान ने बाहर नहीं आना है। तरीक़ा वही है जो पहले भी बताया, उस तरीके पे अमल करेंगे तो कोई सिलसिला बनेगा, वरना ये खेल नहीं था जो हुआ, ये कोई तमाशा नहीं था जो हुआ। पाकिस्तान एक फंक्शनल स्टेट है, पाकिस्तान एक एटॉमिक स्टेट है। पाकिस्तान ने अपने से कई गुना बड़े मुल्क को जंगें हराई हैं और पाकिस्तान के लोग, पाकिस्तान के इदारे ये समझते हैं कि वो डिग्निटी पे कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। अब सवाल ये है कि क्या सियासतदानों की डिग्निटी नहीं है? डेफिनेटली है, लेकिन जब आप क्रॉस करते हैं लिमिट को तो फिर रोला पड़ जाता है। फैसल अब्बासी को इजाज़त दीजिए।